हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उमर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मार्क 11। तो गाइस, अल्लाह ताला के फज़ल करम के साथ आज 22वां रोज़ा भी हमसे रुखसत हो चुका। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की फजीलियत और हमारी जिम्मेदारियाँ क्या हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला के फज़ल करम के साथ रमज़ान मुबारक अल्लाह ताला ने हमको एक अजीम नेमत से नवाजा और इस महीने के आखिरी अशरे में ज़्यादा अहम और बाबरकत समझा जाता है। जो ही वो दिन और रातें शुरू हो जाती हैं जिनमें अल्लाह ताला अपनी बेशुमार रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाते हैं। देखते हैं कि जैसे ही रमज़ान का आखिरी अशरा शुरू हो जाता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी इबादत को बढ़ा दिया करते थे। हदीस पाक में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को जागा करते थे और अपने घर वालों को भी अल्लाह ताला की इबादत में मजबूर हो जाने की दावत देते थे। इसलिए इससे हमें ये सबक मिलता है कि हम रमज़ान के आखिरी दिनों को ज़ाया ना करें, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करनी चाहिए। और इस आखिरी अशरे की सबसे बड़ी फजीलत ये भी है कि इसमें जब शब कदर मौजूद है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। यानी अगर कोई शख्स इस रात को खुलूस नियत के साथ इबादत करे तो मैं इसे 1000 महीनों की इबादत का सवाब देता हूँ। अब सवाल ये है कि रमज़ान के आखिरी अशरे में हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहली चीज़, नमाज की पाबंदी करें। नमाज, पांचों की नमाज बाजमात पढ़ें और नवाफिल का एहतमाम करें। दूसरी अहम सबसे बड़ी चीज़, कुरान मजीद की तिलावत करें। रमज़ान मुबारक का महीना इसलिए हमें नवाजा कि कुरान, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पढ़ें, इसको समझने की कोशिश करें। तीसरी सबसे बड़ी चीज़, तौबा इस्तग़फ़ार करें। अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए और पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ करें। एक बहुत खूबसूरत दुआ हमें सिखाई गई है, उसका तर्जुमा यह है, यानी ए अल्लाह, बेशक तू माफ करने वाला है और तुझे माफ करना पसंद करता है। या अल्लाह, तो हमारे भी गुनाहों को माफ फरमा दे, हमारे भी बख्शिश फरमा दे। इसलिए हमें सदका खैरात में ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए ताकि दुनियावी मसरूफियात से अलग होकर हमें एहतिकाफ करना चाहिए। यानी दुनियावी मसरूफियात से दूर होकर मुकम्मल तौर पर अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ हो जाएं। नाज़रीन इकराम, रमज़ान का आखिरी अशरा दरअसल हमारे लिए एक सुनहरी मौका अल्लाह ताला ने हमें दिया है। अगर हम इस वक्त की इबादत और दुआएं और नेकियों में गुजारेंगे तो अल्लाह ताला इसकी रहमत और मग़फ़िरत हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम इसे भी गफलत में गुजार देंगे तो शायद अगला रमज़ान हमें देखना नसीब हो या ना हो। तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं, अल्लाह ताला रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की कदर करने और इस पर भरपूर फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमा।
آمین ثم آمین دعا کرتے ہیں یا اللہ تعالیٰ یہ آخری عشرہ ہم سے رخصت ہونے کے لیے جا رہا ہے، اس میں آخری عشرے میں ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے والا بنا دے، ہمیں نماز بجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرما، یا الہ العالمین ہمیں قرآن پاک کی تلاوت کرنے والا بنا، قرآن پاک کو سوچ سمجھ کر ادا کرنے والا بنا، یا الہ العالمین اس رمضان مبارک کے مہینے میں صدقہ خیرات ہمیں زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا الہ العالمین تو ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری بخشش فرما، ہمارے والدین کی بخشش فرما، یا الہ العالمین جتنے بھی لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا الہ العالمین ان کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، ان سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب فرما، یا الہ العالمین تو ہم سب لوگوں کی اندرونی بیرونی بیماریوں کو ختم فرما دے، جتنے بھی لوگ ہاسپٹل میں اسپتالوں میں ایڈمٹ ہیں یا الہ العالمین ان کو جلد سے جلد صحت یاب کر دے، یا الہ العالمین کو شفا کاملہ عطا فرما، یا الہ العالمین تو ہم سب لوگوں کے دعاؤں کو قبول فرما، یا الہ العالمین طاق راتیں چل رہی ہیں، ان طاق راتوں میں ہم سب کو زیادہ زیادہ عبادت کرنے والا بنا دے، یا الہ العالمین اور ہم جو ان طاق راتوں میں تھوڑی بہت عبادتیں کر رہے ہیں یا الہ العالمین ان عبادتوں کو اپنے شایان شان طریقے سے قبول و مقبول فرما، اس کا ثواب عطا فرما، یا الہ العالمین تو ہمارے گھروں میں اپنی رحمت برکت نازل فرما، ہماری اولادوں کو اچھا نیک صالح اولاد بنا، یا الہ العالمین تو ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا الہ العالمین تو ہمارے پاکستان کی حفاظت فرما، آپس میں پیار محبت اتفاق قائم فرما، ہماری پریشانیوں ختم فرما، ہمارے کاروبار میں رزق میں ترقی کامرانی عطا فرما، تو ہمیں حلال رزق کمانے اور کھانے والا بنا دے، یا الہ العالمین تو ہمیں برائیوں سے دور فرما، یا الہ العالمین تو ہمیں برائیوں سے دور فرما، یا الہ العالمین تو ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری پریشانیوں کو ختم فرما دے۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی برحق نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور عرش محمد وعلی آلہ وصحابہ وعلی بیت اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین حق لا الہ الا محمد۔